बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। नाजरीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में होने वाले दो अहम तरीन वाक़यात पर। पहला वाक़या जो कश्मीर में पेश आया, जिसमें माँ और उसकी 4 साल बेटी को इज्तिमाई तौर पर ज़्यादती का निशाना बनाया गया। और दूसरी बात हम करेंगे अल्लामा ख़ादम हुसैन रिजवी साहब के बारे में, जिन्होंने एक कंट्रोवर्शियल सी बात की। वो क्या की, आप पहले उसको सुन लें, फिर बात हम प्रोग्राम को आगे जारी रखते हैं। चलिए ओ भाभियां दी अजान ए दा केड़ा अदब है। ए ते सूर चलिए ओ भाभियां दी अजान ए दा केड़ा अदब है। ए ते सूर चल चलिए। तो नाजरीन, अभी आपने सुना कि अल्लामा साहब ने एक फ़िरके को टारगेट करके क्या कहा कि एक अजान हो रही है तो उसको कहते हैं कि ये इस फ़िरके की अजान है, तो उसकी हमने क्या अदब करना है। ठीक है, और उनको किस जानवर से तशबीह दी वो भी आपने सुन लिया। तो ये वो अल्लामा साहब हैं जिनका कहना ये है कि जिसने इस्लाम सीखना है वो इधर आए, हमसे सीखें। ठीक है, यानी कि एक बहुत बड़े मुबल्लिग हैं ये इस्लाम के, तो इस्लाम की तालीमात ये लोगों को सिखाते भी हैं। और ये अल्लामा साहब अपनी गाली की वजह से, अपनी बदज़ुबानी की वजह से पूरे पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में ही मशहूर हैं। इन्होंने कभी किसी सियासतदान को, किसी मौलवी को, किसी आलम को, फ़ौज को, वज़ीर आज़म साहब को, या कि कोई बंदा भी ले ले पाकिस्तान का, इन्होंने आज तक किसी को नहीं छोड़ा। उसके ख़िलाफ़ जितनी भी ये बदज़ुबानी कर सकते हैं, जितने बुरे अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, गालियाँ दे सकते हैं, तो वो ये देते हैं। और मज़े की बात ये है कि जब ये गालियाँ दे रहे होते हैं तो लोग सुबहान अल्लाह और इस तरह की विरद करते रहते हैं साथ। उनको पता नहीं चलता कि ये क्या कह रहे हैं, और हम लोग अल्लाह ताला के पाक नाम को किस बात पर ऐसे कह रहे हैं। और आज जो इन्होंने ये अज़ान के बारे में बात की, तो इतने बड़े आलम हैं, अलामा हैं, इनको शायद इतना भी पता नहीं है कि ये अज़ान किसी फ़िरके के साथ मंसूब नहीं है, बल्कि ये अल्लाह ताला का हुक्म है कि अब जब भी फ़र्ज़ नमाज के लिए पढ़ने के लिए जाएं मस्जिद में तो लोगों को बुलाएं, अज़ान दें। और अज़ान है क्या, वो लफ्ज़ क्या थे जिस पर ये कह रहे थे। 4 दफ़ा आप अज़ान देते हैं, 4 दफ़ा अल्लाह अकबर आप कहते हैं कि अल्लाह ही सबसे बड़ा है, अल्लाह की तारीफ़ करते हैं। ठीक है, और वाकई अल्लाह ताला सबसे, पूरी दुनिया जहान का मालिक अल्लाह ताला ही है, और सब हर चीज़ का बनाने वाला वही है। तो आप सबसे पहले ही अल्लाह का जिक्र करते हैं कि अल्लाह ही बहुत बड़ा है। ठीक है, फिर आप गवाही देते हैं, 2 दफ़ा गवाही देते हैं कि अल्लाह है, अल्लाह ही एक है, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत आप करते ही नहीं। ठीक है, और फिर आप 2 दफ़ा गवाही देते हैं कि मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का आप गवाही देते हैं कि अल्लाह के रसूल हैं वो। ठीक है, फिर आप लोगों को नमाज की तरफ बुलाते हैं, 2 दफ़ा भलाई की तरफ बुलाते हैं। और आखिर अज़ान के आखिर में फिर आप इस चीज़ की आप अल्लाह ताला की, इस चीज़ की आप गवाही देते हैं, अल्लाह ताला की वहदानियत की आप गवाही देते हैं कि अल्लाह ही है जो सब कुछ है। तो और ये अल्फाज जो हैं, ये देखें, इसमें किसी फ़िरके का कोई नाम हो, किसी फ़िरके ना कहा कि ये हमारी अज़ान है। अगर इन अलामा साहब को ये भी पता नहीं है कि अज़ान जो है वो किसी फ़िरके की नहीं है, तो फिर अल्लाह ही हाफ़िज़ है फिर ऐसे। और अब आवाम को भी सोचना चाहिए कि हम किन के पीछे चल रहे हैं। अभी आप देखें, चंद रोज़ पहले ही एक बैंक के चौकीदार ने अपने मैनेजर को क्यों मार दिया कि उसने कहा जी आप फ़र्ज़ पढ़ लें, सुन्नत ना भी पढ़ें। ठीक है, और अल्लाह ताला नबी जो है वो अल्लाह ताला के मोहताज हैं, इस बात पर उसने कत्ल कर दिया। ठीक, इतनी गैरत आई थी उसमें। और आज क्या ये अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी नहीं है जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए? क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी नहीं है इसकी? तो किधर गए हम लोग जो आशिक हैं, क्यों बोल नहीं रहे? यहाँ पर मकसद फ़िरका वारियत को फैलाने की बात नहीं है, उन लोगों को उठाने का हमारा मकसद है कि जो लोग बगैर सोचे समझे, कत्ल गारत पर उठ जाते हैं, मार कुटाई पर उठ जाते हैं, आप घरों को जलाना शुरू कर देते हैं, आप लोगों को ज़िंदा जलाना शुरू कर देते हैं। कोई खुदा का खौफ होना चाहिए। क्या इस्लाम की तालीमात यही हैं? और आज देखें कैसे ये जो सबसे बड़ा इस्लाम का दावेदार था, वो कैसे क्या अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारा मकसद ये नहीं है कि आप इसको क्या करें या क्या नहीं, लेकिन इतना ज़रूर सोचें कि आप
جو لوگ آپ کو فرقہ واریت کی طرف لے کے جا رہے ہیں کہ واقعی وہ ایسے وہ صحیح ان کا مقصد صحیح ہے یا اپنے ذاتی مقاصد کے لیے کچھ حاصل کرنے کے لیے وہ آپ لوگوں کو ملک کا سکون تباہ کرنے کے لیے ایسے کر رہے ہیں. اس بار اب حکومت کو بھی ایکشن لینا چاہیے کہ جو فرقہ واریت کی وجہ سے انتہا پسندی کی وجہ سے ملک دیکھیں کہاں سے کہاں چلا گیا. اتنا خوبصورت اتنا زبردست ملک تھا اور کہاں چلا گیا. کیا ان لوگوں نے کبھی ایسی بات کی جیسے کشمور میں واقعہ ہوا, ماں کے ساتھ زیادتی ہوئی, اس کی 4 سالہ بیٹی اس کے ساتھ زیادتی ہوئی اسی کے سامنے, اور جب پولیس جاتی ہے تو وہ دکھا رہی ہے کہ دیکھیں میرے ساتھ کیا, چھوٹی سی بچی. وہ بندے کا تو دل خون کے آنسو رونے لگ پڑتا ہے. اور یہ جو اتنے بڑے, میں اب سب کو کرٹیسائز نہیں کرتا, اچھے لوگ بھی ہیں, لیکن چند لوگ جو فرقہ واریت پھیلا رہے ہیں ملک میں, وہ لوگ, کبھی آپ نے کہا کہ مدرسوں میں آپ نے دیکھا کہ زیادتی ہوتی ہے, مسجدوں کے اندر ابھی روزے کی حالت میں ایک بچے کے ساتھ زیادتی ہوگی, بچیوں کے ساتھ چھوٹی چھوٹی. کبھی آپ نے کہا اس پر آپ نے آواز اٹھائی؟ مذہب میں یہ سکھاتا ہے نا, اسلام میں یہ کیا جائز ہے, یہ بچیوں کے ساتھ زیادتی کریں, عورتوں کے ساتھ. آپ لوگوں نے کبھی اصلاح کی بات کی؟ اصلاح کی بات آپ کریں پورا ملک تاکہ سکون پیدا ہو ملک میں. اب جب دیکھا فرقہ واریت, اس نے یہ ہم یہ مار دیں گے, یہ کر دیں گے, اور آج دیکھیں آپ کی طرف سے کوئی جواب ہی نہیں ہے. اور جو ماننے والے ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ ایک لوگ کہہ رہے ہیں جی, کسی نے ان سے کہا کہ وہ علامہ صاحب خود, کسی نے کہا جی فیک ویڈیو ہے. وہ فیک ویڈیو کیسے ہے؟ یہ تو صاف ساری دنیا دیکھ رہی ہے, صاف ویڈیو سے کیمرے سے بنی ہوئی ویڈیو. فیک تب ہو جب علامہ صاحب خود آتے ہیں. لوگ کسی نے کہا کہ اب علامہ صاحب آئیں اپنا دیں کہ جی فیک ویڈیو ہے, اپنے منہ سے کہیں تو ہم مان لیتے ہیں کہ فیک ہے. تو ان کا ایک ہماری وہ کہتا ہے کہ نہیں, یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے علامہ صاحب آئیں. تو یہ چھوٹی بات بالکل نہیں ہے, اس سے چھوٹی باتوں پر آپ قتل کر رہے ہیں لوگوں کو, یہ بالکل چھوٹی بات نہیں ہے. تو بس آج کا مقصد یہی تھا, یہ 2 چیزیں دیکھنے میں ہی جس کی وجہ سے بندہ دیکھتا ہے اور اس کو تکلیف ہوتی ہے دل کو کہ یہ کیا ہے, ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. ان لوگوں کا کام ہے لوگوں کو اچھائی کی تعلیم دیں. یہ جو بچی کے ساتھ واقعہ ہوا اس طرح, یہ پہلی بچی تھوڑی ہے, پہلی ماں تھوڑی ہے, اس سے پہلے کتنے واقعات ہوتے ہیں اور ہوتے ہیں اور ہوتے رہیں گے. آپ لوگ اس طرف تو لوگوں کو لے کے نہیں آ رہے, لیکن فرقہ واری ہے, ایک دوسرے فرقے آپ ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں لیکن تھوڑے دور جا کے گالیاں آپ سامنے آ گئی کہ ایک دوسرے کو آپ کیا رکھتے ہیں. دیکھیں ہر بندے نے حساب اپنا اللہ تعالیٰ کو خود دینا ہے, میں نے خود دینا ہے, آپ نے خود دینا ہے. کسی دوسرے میں خدا تو صاف صاف کہتا ہے کہ آپ کے نہ تو آپ کے ماں نے کام آنا ہے, نہ باپ نے, نہ بہن, نہ بھائی, رشتہ دار, مال دولت, کسی نے آپ کے کام آنا ہی نہیں. اگر کام آنا ہے تو اس عمل لے آنا ہے جو آپ نے کیا اچھا. اگر اچھا عمل نہیں کیا تو پھر تو کچھ بھی نہیں ہے. نہ ماں باپ نہ رشتہ دار نے کام آنا ہے, نہ ہی اگر اچھا عمل بھی نہیں کیا وہ بھی نہیں آنا, تو پھر آپ کی ہی آخرت ہو گئی. تو ہمارا پیغام یہی ہے کہ آپ دیکھیں پاکستان جو ایک ملک ہے اس کو وہ ترقی کے لیے کام کریں. فرقہ واریت یا اس طرح پیچھے جتھوں کے پیچھے بھاگنا چلنا, آپ چلیں لیکن اس کا دیکھیں مقصد کیا ہے. اگر مقاصد پاکستان کی ترقی کے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے. اگر فرقہ واریت ایک دوسرے کو مروانا ہے تو پھر تو وہ اپنے ذاتی مفاد یا کسی ایجنڈے پہ ہی کام ہو رہا ہے. تو ہمارا حکومت پاکستان سے بھی یہی ہے کہ یہی لوگ ہیں جو چھوٹی چھوٹی بات پر لوگوں کو مار دیتے ہیں, یہ کرتے ہیں, ان کے خلاف ایکشن ضرور لیں. اگر وہ گستاخی ہے تو یہ بہت بڑی گستاخی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.